बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वाई खबरें के साथ में हूं मैं नज़ारा। रुख करते हैं खबरों का। अब खबर शामिल करते हैं हानेवाल से। ब्यूरो चीफ दिलावर से अकब स्टेडियम हानेवाल के नज़दीक सीसीडी हानेवाल का डाकुओं से पुलिस मुकाबला। 2 खतरनाक डाकू हलाक हो गए। सीसीडी की टीम बसिलसिला गश्त पड़ताल जराइम अकब स्टेडियम हानेवाल मौजूद थे। बजरिया 15 इतला मसूल हुई कि 4 कस मुलजमान वारदात करके जानब फरूक आजम चौक फरार हो गए। हानेवाल नाकाबंदी की गई। कुछ देर बाद 4 कस नामालूम मसला शास बसवारी 2 मोटरसाइकिल आए, जिन्होंने सरकारी गाड़ी को देखते ही सीसीडी पुलिस पर जान से मारने की नीयत से फायरिंग कर दी। पुलिस की हिफाजत खुद एहतियारी के तहत जवाबी फायरिंग की। फायरिंग के रुकने के बाद दौरान सर्च ऑपरेशन 2 डाकू जख्मी हालत में मिले, जो जख्मों की ताब न लाते हुए हलाक हो चुके थे। हलाक डाकू की शनाख्त मोहम्मद असलम वाल्द हनीफ कौम अराइन सकना साहिवाल, नदीम वाल्द अमीन कौम भट्टी सकना उकाड़ा के नाम से हुई। हलाक डाकुओं के करीब पड़े हुए 2 अदद पिस्टल 30 बोर बरामद हुए और 1 अदद मोटरसाइकिल होंडा 125 भी कुछ फासले पर पड़ा मिला। दीगर 2 डाकू रात की तारीकी का फ़ायदा उठाते हुए फरार हो गए। हलाक डाकू रॉबरी के दौरान फायरिंग, सरका बिल जबर, सरका व्हीकल्स और नकब जाने की मतअद्दद संगीन वारदातों में मुलव्विस थे। वाना से खबर शामिल करते हैं। मुत्तहदा अमन ओलिसी पासोन का धरना 7वें रोज़ में दाखिल। कबायली इत्तेहाद और अवामी हमायत में इजाफा। वाना न्यूज़ डेस्क। लोअर वज़ीरिस्तान के सदर मकाम वाना में मुत्तहदा अमन ओलिसी पासोन का पुरअमन धरना 7वें रोज़ में दाखिल हो चुका है। मुख्तलिफ इलाकों से अवाम, कबायली मशरान, नौजवान, ताजर और समाजी शख्सियात की मुसलसल आमद जारी है। गुज़िश्ता शब अशरफ खलील और मुगल खेल कबायली के नुमाइंदा काफ़िले धरने में शरीक हुए, जिनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। अवामी यकजहती और कबायली हम आहंगी इस धरने की नुमायां खसूसियात बनती जा रही हैं। धरने के मुकर्रीन ने 3 अहम मुतालबात पेश किए। खित्ते में पायदार और अमली अमन का क़याम, मदनियात पर गैर कानूनी कब्जे का फौरी खात्मा, अंगूर अड्डा बॉर्डर को तजारती सरगर्मियों के लिए फौरी तौर पर बहाल करना। मुकर्रीन का कहना था, यह धरना अवाम की आवाज़ है। हम पुरअमन हैं लेकिन अपने हकूक़ के लिए पुरअज़म हैं। मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रहेगा। शुरा ने इस अज़म का इजहार किया कि हमारे खित्ते में अमन महज एक दावा बन चुका है। हकीकी अमल के लिए अमली इक़दामात नागुज़ीर हैं। खबर शामिल करते हैं बिहाड़ी से। हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद नदीम भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक सदर पाकिस्तान मोहतरम आसफ अली जरदारी, चेयरमैन पीपल्स पार्टी मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी, चेयरमैन सेनेट मखदूम सैयद यूसुफ रजा गैलानी और पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब के सदर मखदूम अहमद महमूद से पुरजोर मुतालबा है कि पीपल्स पार्टी से तीसरी नस्ल से वफादारी, हकीकी और नजरियाती जियाले, हर दफ़ा हर एक्शन पर नज़रअंदाज होने वाले जियाले ज़िले सदर पीपल्स पार्टी मुजफ्फरगढ़ मलिक मजहर पहवड़ एडवोकेट को मुजफ्फरगढ़ से हाली होने वाली कौमी असम्बली के हल्के में टिकट देकर पाकिस्तान भर के हकीकी जियालों की हौसला अफजाई करें। पीपल्स पार्टी कारकुनों की जमात है, इसका अमली सबूत होगा। ज़मनी इलेक्शन 2025 में टिकट किसी बेकारी लुटेरे ब्लैक मेलर को नहीं बल्कि एक नजरियाती हकीकी वफादार जियाले का हक है। मोहम्मद सरफराज पहवड़, मैनेजिंग डायरेक्टर दी नोबल वॉइस गर्ल्स हाई स्कूल पीपल्स कॉलोनी बिहाड़ी का मजीद कहना था कि सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का टिकट NA 175 मलक मजहर पहवड़ एडवोकेट को दिया जाए। सियालकोट से रिपोर्ट कर रहे हैं मलक नवीद हैदराबाद जुलजना हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का 9वीं मुहर्रमुल हराम का जुलूस इमाम बारगाह गुलशन ज़हरा काला खमरा से बरामद होकर मुकर्रर रास्तों से होता हुआ मकान सैयद मोहम्मद रियाज शाह पुरअमन तरीके से नवाज़े मगरब अहतमाम पजीर हुआ। जुलूस के फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए। जुलूस की CCTV कैमरों से निगरानी की गई और रज़ादारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। खबर शामिल करते हैं कराची से। ब्यूरो चीफ शुएब अली की रिपोर्ट के मुताबिक कराची सिटी लियारी में कानून का हनी हाथ रहमान डिगेट का भतीजा गिरफ्तार। मंशियात फरोश गैंग और कारिंदा और अमन दुश्मन अंजाम को पहुंचा। थाना कालाकोट के SHO की दबंग कार्रवाई। कराची क्राइम रिपोर्टर लियारी में एक बार फिर जुर्म के खिलाफ पुलिस ने ताकत का भरपूर मुजाहिरा किया, जब थाना कालाकोट की टीम ने बदनाम जमाना गैंग बार सरगना रहमान डिगेट के भतीजे को दर लिया। यही वो मुजरिम था जो इलाके में दोबारा खौफ और मंशियात का जहर फैलाने की साजिश कर रहा था, लेकिन कानून के हनी हाथों ने इसे भागने का मौका न दिया। जराये के मुताबिक गिरफ्तार मुलज़म मंशियात फरोशी, गैंगवार वाबता और असले की गैर कानूनी तरसील जैसे संगीन जराइम में मुलव्विस है। इलाके में नौजवान नस्ल को तबाह करने वाला ये नेटवर्क बड़ी होशियारी से दोबारा फाल हो रहा था, जिसका मरकज यही शख्स था। थाना कलाकोट के SHO ने बगैर किसी सियासी या जराइम पेशा दबाव के खुफिया इतला पर बरवक्त और भरपूर एक्शन लेते हुए इस खबीस को गिरफ्तार किया। दौरान गिरफ्तारी मुलज़म के कब्जे से भारी मिकदार में मंशियात और जदीद असलाह बरामद हुआ। पुलिस का कहना है
کہ ایسے عناصر کو کسی صورت معاف نہیں کیا جائے گا۔ لیاری میں دہشت گرد منشیات یا گینگ وار کا دوبارہ قدم رکھنا اب ناممکن ہے۔ یہ پیغام واضح ہے، یا تو قانون کے دائرے میں آؤ یا انجام کے لیے تیار رہو۔ عوامی حلقوں نے پولیس کی اس جرمندانہ کارروائیوں کو سراہتے ہوئے امید ظاہر کی ہے کہ لیاری سے جرائم کا مکمل خاتمہ بہت جلد ممکن ہوگا، بشرط یہ کہ ہر SHO کلا کوٹ کی طرح نڈر ہو۔ جڑاوالا چک نمبر 122 گاف میں انتظامیہ کی مبینہ غفلت کے باعث 6 سال سے بننے والا روڈ لاوارث رہ حکومتی نمائندے فقط تسلیوں کے علاوہ عوام کو روڈ بنوا کر نہ دے سکے۔ جڑاوالا رپورٹ علی رضا چوہان سے۔ جڑاوالا چک نمبر 122 گاف میں انتظامیہ کی مبینہ غفلت کے بعد 6 سال سے بننے والا روڈ لاوارث رہ گیا۔ حکومتی نمائندے فقط تسلیوں کے علاوہ عوام کو روڈ بنوا کر نہ دے سکے۔ فیصل آباد روڈ چک نمبر 122 گاف بے اسٹاپ سے لے کر مہارانوالا تک روڈ پوری طرح ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ بارشوں میں کارپیٹ روڈ دریائے راوی کا منظر پیش کرنے لگا۔ انتظامیہ کے عدم توجہ اور خستہ حالی سے ناقص روڈ پر پتھر مقامی لوگوں کے لیے وبال جان بن گیا۔ آئے دن حادثات میں اضافہ ہونے لگا۔ عرصہ 6 سال سے زیر تعمیر روڈ حکومتی نمائندوں کی مبینہ غفلت سے تعمیر نہ ہو سکا۔ گرانٹے گولڈ ٹھیکیدار کا 6 سال تک علم نہیں۔ مقامی لوگ سراپا احتجاج۔ گاؤں کا مین روڈ بارشوں کی وجہ سے کیچڑ کا منظر پیش کر رہا ہے۔ اسکول کے بچے بچیوں اور نمازیوں کو گزرنے میں شدید مشکلات کا سامنا۔ دورانیہ الیکشن حکومتی نمائندے گھر گھر جا کر ووٹ کی بھیک مانگتے ہیں، جب منتخب ہونے کے بعد غائب ہو جاتے ہیں۔ مقامی اہل علاقہ مقامی شخصیات نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم سے مطالبہ کیا ہے کہ چک نمبر 122 کا وے کی مکمل تفصیلات لی جائیں اور اس روڈ کی تعمیر و مرمت کیا جائے۔ جوہی رپورٹ شاہ محمد گاڑی جوہی ضلع دادو میں بڑھتی ہوئی بدامنی، اپوزیشن کارکنوں پر جھوٹے مقدمات درج کرنے اور SSP دادو کی نااہلی کے خلاف اپوزیشن رہنما سردار امداد خان لغاری کی جوہی میں اہم پریس کانفرنس۔ اس موقع پر سردار امداد خان لغاری نے کہا کہ SSP دادو کی مقرری کے بعد ضلع بھر میں بدامنی کی آگ بھڑک اٹھی ہے، کوئی شہری محفوظ نہیں۔ انہوں نے کہا کہ SSP دادو امن و امان کی صورتحال بہتر بنانے کے بجائے حکمران جماعتوں کا ساتھ دے رہا ہے اور اپوزیشن کے سیاسی کارکنوں پر جھوٹے مقدمات درج کروا کر انہیں خاموش کرانے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ واہی پاندی میں ہمارے پرامن کارکن ظفر رستمانی پر ڈکیٹی کا جھوٹا مقدمہ درج کیا گیا، حالانکہ وہ ایک سیاسی اور پرامن شہری ہے۔ انہوں نے الزام لگایا ہے کہ SSP دادو نے ضلع بھر میں جرائم پیشہ افراد کو کھلی چھوٹ دے دی ہے۔ اگر سیاسی کارکنوں پر جھوٹے مقدمات درج ختم نہ کیے گئے اور امن و امان کی صورتحال بہتر نہ بنائی گئی تو SSP دادو آفس کے سامنے دھرنا دیا جائے گا۔ اس موقع پر پریس کانفرنس میں کامریڈ امین وگیو، تنویر رستمانی اور ایوب لغاری بھی موجود تھے۔ بہاولپور سے رپورٹ کر رہے ملک سعید چنڈ۔ حاصل پور مرکزی انجمن تاجران کے وفد کی اسسٹنٹ کمشنر حماد حامد سے ملاقات۔ تاجروں کے مسائل کے حل کے لیے مشترکہ لاہے عمل پر اتفاق۔ مرکزی انجمن تاجران حاصل پور کے صدر ملک عبدالحمید، سینئر نائب صدر رانا عمر ابرار اور صدر ٹریول اینڈ ٹورز نذر بٹی نے حال ہی میں تعینات ہونے والے اسسٹنٹ کمشنر حاصل حماد حامد سے ان کے دفتر میں ملاقات کی۔ ملاقات میں تاجر برادری کو درپیش مسائل، مارکیٹوں کی صفائی، پارکنگ، تجاوزات اور دیگر انتظامی امور پر تفصیلی بات چیت کی گئی۔ وفد کی جانب سے اسسٹنٹ کمشنر کو خوش آمدید کہنے کے لیے پھولوں کا گلدستہ بھی پیش کیا گیا۔ اس موقع پر صدر انجمن تاجران ملک عبدالحمید نے کہا کہ تاجر برادری شہر کی ترقی میں ہمیشہ مثبت کردار ادا کرتی رہی ہے۔ ہم انتظامیہ کے ساتھ ہر ممکن تعاون کے لیے تیار ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر حماد حامد نے تاجر وفد کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ انتظامیہ اور تاجر برادری کے درمیان قریبی رابطہ ضروری ہے۔ تاجروں کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے گا۔ اب خبر شامل کرتے ہیں احمد پور سیاہ سے۔ زیگم عباس ساجز کی رپورٹ کے مطابق آصف باجوہ گینگ گرفتار، 20 لاکھ روپے مالیت کے مویشی برآمد۔ تھانہ احمد پور سیال پولیس نے بڑی کارروائی کرتے ہوئے مویشی چوری میں ملوث بدنام زمانہ آصف باجوہ گینگ کو گرفتار کر لیا۔ SHO غلام محی الدین نے ٹیم کے ہمراہ کامیاب کارروائی کرتے ہوئے 20 لاکھ روپے مالیت کے چوری شدہ مویشی برآمد کر کے اصل مالکان کے حوالے کر دیے۔ گرفتار ملزمان میں گینگ کا سرگنا آصف موٹا، ولد بلال، ہزر عباس، اسد عباس، عرفان اور عبد الرحمان شامل ہیں، جو طویل عرصے سے مویشی چوری کی وارداتوں میں ملوث تھے۔ ان کے خلاف تھانہ احمد پور سیال سمیت مختلف تھانوں میں مقدمات درج ہیں۔ DSP راشد الوی اور SHO غلام محی الدین کی نگرانی میں قائم خصوصی پولیس ٹیم نے خفیہ ذرائع اور جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے کارروائی کرتے ہوئے ملزمان کو گرفتار کیا۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ اس گینگ کی گرفتاری سے علاقے میں مویشی چوری کی وارداتوں میں نمایاں کمی آئے گی اور دیگر جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بھی کارروائیوں کا دائرہ وسیع کیا جا رہا ہے۔ آصف باجوہ گینگ
SHO अहमदपुर सियाल गुलाम मोहिउद्दीन की सरबराही में ये गैंग अरेस्ट किया है और इन लोगों ने अहमदपुर सियाल के इलाका में ज़मींदार गरीब लोग जिनकी ज़रिया मुआश माल मवाशी होते हैं उनके आए दिन जानवर चोरी करते थे और 7 मुकदमात जिसमें मुकदमा नंबर 17/25 इसमें एक बकरा था वो रिकवर किया उनसे और फिर मुकदमा नंबर 3025 इसमें गाय और बछड़ा रिकवर किया है और मुकदमा नंबर 313/25 इसमें एक बकरी रिकवर की है और मुकदमा नंबर 314/25 इसमें एक बकरी रिकवर की है और मुकदमा नंबर 356 में 2 गाय रिकवर की है इनसे और मुकदमा नंबर 335 में एक गाय रिकवर की है इनसे और मुकदमा नंबर 360 में भी एक गाय रिकवर की है और उनसे नजायज़ भी रिकवर किया है। ये SHO अहमदपुर सियाल इस शाबाश के मुस्तहिक हैं कि उन्होंने मुहर्रम हराम की ड्यूटी के साथ साथ चोरों और डाकुओं के गिर्द भी अपना घेरा तंग रखा और अल्लाह के फजल करम से इस गैंग की गिरफ्तारी से इलाके में मवेशी चोरी की वारदात में नुमायाँ तब्दील की है और मैं अब जो मुद्दई के मुकदमात के मुद्दई उनमें भी इंशाल्लाह हम ये जो मसरूक़ का माल है वो वापस उनको दे रहे हैं तो उनको भी मुबारकबाद देता हूँ और आप दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें हिम्मत दे ताकत दे हम चोरों डाकुओं के खिलाफ इसी तरह जोश जज्बे के साथ अपनी कार्रवाई जारी रखें और ये जो जराइम पेशा लोग हैं इनको कैफी किरदार में पहुँचाएँ। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए नुआई खबरें।